तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम सुनने वाले हैं तासिफ जिलानी साहब को। तासिफ जिलानी साहब क्या बोलते हैं ताजिया के बारे में, चलो अंत तक सुनते हैं। मेरे भाइयों, ताज़िया बनाओ, शौक़ से बनाओ, लेकिन वो बनाओ जो जायज़ है। जो जायज़ है उसको बनाओ, जो नाजायज़ है, जो हराम है उसको ना बनाओ। और आजकल ताज़िया के नाम पर गुंडागर्दी हो रही है। ताज़िया कौन सा जायज़ है? जो इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का रोज़ा है उसका नक्शा बनाओ, वो जायज़ है। लेकिन ये कुतुब मीनार, ये ताज महल, ये लंबी लंबी सुरंगों की तरह, ये जायज़ नहीं है। लाल किला बना दिया, कहीं ताज महल बना दिया, ये जायज़ नहीं है, बल्कि ये हराम है और बहुत बड़े गुनाहगार हो रहे हो तुम लोग। अब बताओ कहाँ इमाम हुसैन का रोज़ा बनता है? लोग कहते हैं कि लो साहब ताज़िया हराम बता दिया। ताज़िए को हराम नहीं बता रहे, लेकिन जो जायज़ है उसको बनाओ, जो नाजायज़ है उसको मत बनाओ। अब कहाँ लिखा हुआ है और कहाँ तक सही है कि दिल्ली का तुमने लाल किला बना दिया, ताज महल की तरह बना दिया, लंबी सुरंगों को बना दिया और फिर उसको आपस में जिताई करवाते हैं कि मेरा जीत गया तेरा हार गया, तेरा हार गया मेरा जीत गया। अगर हमारा 5 लाख का है और तुम्हारा 3 लाख का या 2 लाख का है तो हमारा जीत गया तुम्हारा हार गया। तो उनसे ज़रा पूछो कि तुम ये ताज़िया बनाते किसके लिए हो? तो कहते हैं हम हुसैन के नाम पर ताज़िया बनाते हैं। तो हम कहते हैं जब हुसैन के नाम पर ताज़िया बनाते हो तो इसमें हराना और जिताना क्या है? जिसने अच्छा ताज़िया बनाया तो वो जीत गया, और जिसने पैसा कम लगाया, जिसका छोटा ताज़िया रह गया तो वो हार गया। तो उसने किसके लिए? क्या यजीद के लिए उसने बनाया था ताज़िया? उसने भी तो हुसैन के नाम पे ताज़िया बनाया था। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये सब हराम है। तुम्हारा ये आपस में लड़ाना जिताना भी हराम है, और तुम्हारा वो सुरंगों की तरह ताज़िया बनाना भी हराम है। ताज महल, लाल किले और कुतुब मीनार की तरह ताज़िया बनाना भी हराम है। अगर ताज़िया बनाना चाहते हो तो इमाम हुसैन के रोज़े की तरह शक्ल में ताज़िया बनाओ और उसको घुमाओ नहीं, उसको एक जगह पर रख दो। यही तरीक़ा हमारे बुजुर्गान दीन का था। इमाम हुसैन का रोज़ा बनाते और उसको एक जगह पर रख देते थे। लेकिन तुम्हारा तरीक़ा क्या है? वो ताज़िया होता है, उसके ऊपर का जो गुंबद होता है उस फिर गांव घुमाया जाता है, और जिसके घर ले जाया जाता है वो अगरबत्तियां लगाते हैं। यकीन मानो हकीकत बयानी कर रहा हूँ, किसी को बुरा लगता है लगने दो। जो हक बात होती है वो कड़वी हुई है, और हक बात हम छुपा नहीं सकते क्योंकि अल्लाह के हमें भी जवाब देना होगा। तो वो गुंबद घुमाया जाता है, और जिसके घर वो गुंबद चला जाए वो कहता है बड़ा करम हो जाएगा इमाम हुसैन का, अब सब गम और सब परेशानियां दूर हो जाएंगी। इमाम हुसैन का माज़अल्लाह सर मुबारक हमारे घर आ गया है, उसको इमाम हुसैन का सर समझते हैं। कहीं कहीं पर लंबे लंबे ताज़िए होते हैं, उनके ऊपर जो गुंबद होता है उसको घुमाते हैं, बड़ी अच्छाई समझते हैं दूसरे के घर ले जाते हुए। और फिर वो ढोल तमाशों के साथ आगे आगे वो गुंबद होता है और पीछे पीछे ढोल तमाशे बजते हैं, लोग मातम करते हैं। हम उनसे पूछते हैं कि तुम मातम किसके नाम पे करते हो? अगर तुम्हारे घर कोई मर जाए क्या तुम मातम करोगे? और क्या ये तुम समझते हो कि इमाम हुसैन मर गए? तो सुनो कुरान की आयत है, वला तक़ूलू मन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, कि जो अल्लाह की राह में शहीद होते हैं उन्हें मुर्दा ना कहो। वल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून, बल्कि वो ज़िंदा हैं। तो ज़िंदों पर ये गम कैसा, ये रोना कैसा कि तुम 10 तारीख़ हो। अरे भाई रोना तो हमें इसलिए चाहिए कि इमाम हुसैन पर करबला में बहुत जुल्म हुए, बहुत जुल्म सहा इमाम हुसैन। किसके लिए? अपने नाना की उम्मत के लिए। और आज उनके नाना की उम्मत क्या कर रही है? ये उनको तकलीफ़ पहुँचा कि उनके नाम के ताज़िए बना के, लंबे लंबे ताज़िए बना के और ढोल से बजा के और मातम किया जा रहा है, गुंडागर्दी की जा रही है। हाँ, हकीकत बयानी कर रहा हूँ। जो कहीं रिवाज होता है कि 8 तारीख या 7 तारीख या 6 तारीख या 9 तारीख को बैंड बाजे किए जाते हैं, बड़ी बड़ी दूर से लोग ये बैंड बुलाते हैं और अच्छा खासा उनको रुपया देते हैं, और वो पूरी रात बजाते हैं और आगे आगे वो गुंबद ले जाते हैं, पीछे पीछे लोग मातम करते हैं। अपने छतों पर लोग खड़े होकर तमाशा देखते हैं, बहू बेटियां छतों पर खड़े होकर ये तमाशा देखती हैं। बताओ ये क्या जायज़ है? जब करबला शरीफ में सैयदानियों के दुपट्टे छीन लिए गए थे तो हज़रत ज़ैनब रदियल्लाहु अन्हा ने इरशाद फरमाया कि अपने बालों को नीचे गिरा लो, अपने बालों के ज़रिए से अपने चेहरों को छुपा लो। तो बताओ उनको क्या जवाब दोगे तुम लोग जो तुम आवारापन करते हो, हमारे घरों की
جو بیٹیاں بے پردہ ہو کر وہ تعزیہ دیکھنے جاتی ہیں، بے پردہ ہو کر وہ ڈھول تماشے کا مزہ لیتی ہیں، بے پردہ ہو کر وہ تعزیے کے ساتھ گھومتی ہیں۔ کل وہ سیدانیوں کے سامنے، کل حضرت فاطمہ الزہرا کے سامنے، حضرت زینب رضی اللہ عنہا کے سامنے وہ کیا جواب دیں گی؟ تو یاد رکھو، ان سب خرافاتوں سے باز آ جاؤ۔ ہاں ہم جائز سمجھتے ہیں، ہم منع نہیں، لیکن وہ تعزیہ بناؤ جو ہمارے یہاں جائز ہے۔ وہ تعزیہ جائز ہے جو امام حسین کے روزے کی شکل کا تعزیہ بنا ہے، وہ جائز ہے، وہ بناؤ، شوق سے بناؤ، لیکن اس کو کہیں گھمانا نہیں ہے، اس کو ایک جگہ پر رکھ دو۔ اور سب سے زیادہ تو تمہیں یہ چاہیے کہ امام حسین کے نام کے لنگر کرو۔ یہ امام حسین کے نام سے تم تعزیے بناتے ہو اور پھر اس کو لڑاتے جتاتے ہو، یہ تمہارے لیے بالکل جائز نہیں ہے۔ حقیقتاً یہ تمہیں گناہ میں ڈالنے والی بات ہے، گناہ گار ہو۔ اپنا پیسہ برباد مت کرو، اپنا پیسہ لگانا ہے تو امام حسین کا روزہ جس شکل میں ہے اس شکل کا تعزیہ بنا دو اور ایک جگہ پر رکھ دو، تو لوگ تمہارے یہاں دیکھنے آئیں گے۔ ہاں اگر یہ چاہتے ہو تو یہ جائز ہے، لیکن وہ جو لمبے لمبے تعزیے یا کہیں پر لمبے نہیں ہوتے ہیں، مطلب تاج محل کی شکل دے دی، کچھ شکل دے دی، یہ سب جائز نہیں ہے میرے بھائیوں۔ ان سب باتوں سے پرہیز کرو ورنہ بہت سخت پکڑ ہوگی، اور اللہ تعالیٰ جب پکڑنے پر آتا ہے تو پھر چھٹانے کا کوئی نہیں، کوئی چھٹا پاتا کہ اس کی سخت پکڑ ہے۔ اور ایک صاحب بول رہے تھے کہ وہ بابا ہیں، وہ بابا ہوتے ہیں، وہ امام حسین بابا ہوتے ہیں، یعنی جو تعزیہ جو بڑا بڑا بندہ ہے یا جو بھی شکل اس کی ہوتی ہے تو وہ امام حسین ہیں۔ تو لوگوں کا عقیدہ دیکھو کتنا کمزور تم نے اپنا ایمان کر لیا کہ ان کاغذ اور لکڑی کو غیروں کی طرح تم تشبیہ دے رہے ہو اور کہتے ہو کہ یہ بابا ہیں، یہ امام حسین ہیں۔ اس لکڑی اور کاغذ کو امام حسین بتانے کو سنو، کل میدان میں جب تمہاری ٹھکائی ہوگی تب تم باؤ گے، تب تم بولو گے ہاں غلط کر رہے تھے۔ ابھی ہم تمہیں سمجھا رہے ہیں تو تمہارے سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن کل میدان محشر میں جب تمہاری ٹھکائی ہوگی اور تم سے کہا جائے گا تب تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ ہاں ہم غلط کر رہے تھے۔ وہ لکڑی اور کاغذ کو امام حسین سمجھتے ہو، امام حسین بتاتے ہو کہ یہ امام حسین ہے، یہ بابا ہیں۔ او مسلمانوں ذرا ہو کیونکہ تمہیں مرنا بھی ہے، یہ تو زندگی بھر تو تمہیں یہاں رہنا نہیں ہے، مرنا ہے، مرے سنا ہے امام حسین کا۔ جب امام حسین کے ساتھ ہو گے تو پھر کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب نہیں بنے گا، پھر اچھی طریقے سے تمہاری ٹھکائی ہوگی۔ ابھی سمجھا رہے سمجھ جاؤ۔ ایک صاحب نے میلے کو ایک بار مس کر دیا، بات کیا کہہ رہے ہیں کہ ایک بار میں نے اس میلے کو مس کر دیا، مطلب ایک سال میں نے تعزیہ تو میں آیا نہیں اور میں نے میلہ دیکھا ہی نہیں، میں نے تعزیہ پر اگربتی لگائی ہی نہیں۔ علماء کی باتیں سن کے تو ہمارا بہت نقصان ہو گیا، ہمارا کافی پیسوں کا نقصان ہوا، ہمارے فور کی ٹانگ ٹوٹی، ہمارا یہ ہوا وہ ہوا۔ ایک بتانے لگے کہ ہمارے رشتہ دار تھے انہوں نے ایسا کیا تو اس کا یہ ہو گیا۔ یاد رکھو یہ تمہارا جو عقیدہ ہے کہ تمہارا ایمان کمزور ہونے کی دلیل ہے۔ تم تو اس نبی دیوانے ہو، تم تو اس نبی کے امت ہو کہ جس کے صدقے سے یہ کائنات بنائی گئی، یہ زمین آسمان چاند سورج ستارے سب بنائے گئے، اس کے صدقے میں بنائے گئے۔ ذرا یاد رکھو جب تم مر کے جاؤ گے تو اس نبی کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ یہ ایسی باتیں تمہارے منہ سے اچھی نہیں لگتی، تو یاد رکھو یہ ایسی باتوں سے پرہیز کرو۔ اگر تم نے تعزیہ حرام سمجھ لیا، اگر تم نے تعزیہ نہیں دیکھا، اگر نہیں چڑھائی، ڈھول تاشوں میں شامل نہیں ہوئے، تم میں شامل نہیں ہوئے، تو یاد رکھو تمہارا اس سے کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے۔ جو تم یہ سمجھتے ہو کہ اگر ہم ماتم نہیں کریں گے، تعزیے میں اگربتی نہیں لگائیں گے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا، ہاتھ پیر ٹوٹ جائے گا، یہ عقیدہ رکھنا تمہارا بالکل غلط ہے، بہت زیادہ گناہ گار ہو رہے ہو۔ تو سمجھ جاؤ تعزیے کے ہم مخالف نہیں ہیں، مخالف اس کے ہیں کہ یہ جو غیر رسومات ہوتے ہیں، جو غیر طریقے سے یہ تعزیے بنتے ہیں، اس کے خالف ہیں۔ ہاں اگر تمہیں تعزیہ بنانا ہے، اپنا پیسہ تعزیے میں خرچ کرنا ہے تو امام حسین کا روزہ بنا کر ایک بار تو دیکھو، تو اتنا اچھا لگے گا۔ یا اللہ یہ جو غیر رسومات ہوتی ہیں ان سب سے مسلمانوں کو پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ تو السلام علیکم دوستو، تو آپ لوگوں کو کیسے لگا کمنٹ کر کے بتانا۔